बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, नूर मुकद्दम केस में एक इंकशाफ किया गया है मारिया अली की तरफ से और इसकी तस्दीक की है मुबशर लुकमान ने। ये इसमें बताया गया है कि जो जाहिद जाफिर का फ़ोन है वो बड़ा अहम है, क्योंकि इस फ़ोन की शिकायत अमेरिकी कॉन्सुलेट को भी की गई है और इसके अलावा इसके मोबाइल से क्या क्या डाटा बरामद हुआ है और इसके अलावा नूर मुकद्दम के मोबाइल से क्या मैसेज जो है वो दिया गया था अपने दोस्तों को। फिर जाकिर जाफिर के हवाले से एक दरिंदगी का मुजाहरा किया गया जब उससे राब्ता किया गया। ये सारी बातें आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। मजीद वीडियो देखने से पहले अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको इस केस से जुड़ी तमाम मालूमात बर वक्त मिल सके। नाज़रीन, इसमें जो मुबशर लुकमान है उन्होंने एक वाज़े तौर पे एक स्टोरी बयान की है कि ये जो जादू होते हैं वो किस तरह किए जाते हैं। मैं भी आपको बता दूं, जितना मैंने इसके ऊपर इन्वेस्टिगेट किया है, जितने भी काले जादू किए जाते हैं इस तरह के लोगों की शादियां या रिश्ते तोड़ने के लिए किए जाते हैं, उसके पीछे एक हराम काम जरूर होता है। एक तो हराम गोश्त इसमें मुलव्वस होता है, दूसरा इसके अंदर जिनाह भी मुलव्वस होता है। ये इंकशाफ मैंने खुद जो एक इस तरह का काम करते हैं लोग, उनसे मैंने इस चीज की तस्दीक की है। ये मैंने इसका जो पता लगाया है कि जब भी काला जादू किया जाता है वो जो भी शख्स उससे करवाने के लिए आता है या तो वो उसके लिए खुद पेश होता है, चाहे वो लड़का है चाहे वो लड़की है, और वो खुद उसके लिए पेश होता है जिना के लिए, या वो उसके लिए जिना के लिए वो कोई और इसके बाद जो थर्ड पार्टी है वो उसको प्रोवाइड करती है, कोई और लड़की या लड़का उसके लिए प्रोवाइड करते हैं। और ये घिनौना काम करते हुए इस काले जादू का जो अमल है उसको किया जाता है। ऐसे नहीं किसी के घर तोड़े जाते हैं और किसी के घर को बर्बाद किया जाता है, किसी की शादियों के अंदर रुकावट की जाती है। ये सारा कुछ जो है सामने आया है। और इसी तरह मुबशर लुकमान ने इसके बारे में बताया कि इनके एक जो चिल्ले होते हैं ये शैतान को राजी करने के लिए इस तरह का काम करते हैं, क्योंकि ये जो जादू है काला जादू ये शैतान की तरफ से ये किया गया होता है। ये शैतान को राजी करना होता है और ये शैतान ने सारे अमल को दोहराना होता है। और इसमें एक और फर्क है एक इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से, जो इनके पास अवामिल होते हैं वो और इसके पास जो काला जादू होता है ये इसमें फर्क होता है इसमें, क्योंकि उसके पास जो जिन होते हैं जिन्नात होते हैं उसके हवाले से और जो काला जादू होता है इसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। जो एक मुबशर लुकमान ने इस चीज़ की बात की है, इस चीज़ में थोड़ी सी जो है करेक्शन की ज़रूरत है। इसके अलावा आप आते हैं मेन अपने टॉपिक की तरफ, जो नूर मुकद्दम केस के हवाले से उसके अंदर जो जाहिद जाफिर का सेल फोन है वो इतना अहम क्यों है, क्योंकि जो शिकायत दर्ज कराई गई थी अमेरिकी कॉन्सुलेट को उसके अंदर एक चीज ये भी थी कि मेरा मोबाइल मुझे वापस कराया जाए, और उसमें यह भी बताया गया कि मेरा मोबाइल अगर इनके पास से ओपन होता है, डाटा इनको रिसीव होता है, तो इसमें मेरा जो नुकसान होगा वो होगा, आप लोगों के हवाले से भी नुकसान होगा, क्योंकि इसके अंदर इसलिए जो है अमेरिकी कॉन्सुलेट अमेरिकी सफारत खाना इसके अंदर इंटरेस्ट ले रहा है क्योंकि इससे पहले उन्होंने इस चीज की जो है नफी कर दी थी और इसको कहा था कि हम इस केस में नहीं घुसेंगे। उस मुल्क की जो स्टेट है उसके कानून के मुताबिक उसके ऊपर केस चलेगा और उसको सजा और जजा होगी। लेकिन अब वो दोबारा इसने इंटरव्यू किया है, बाकायदा तौर पे 25 मिनट बात हुई थी और उसके अंदर ये एक अहम इंकशाफ किया गया था कि जाहिद जाफिर ने उन्हें वार्न किया है कि अगर मेरे मोबाइल से डाटा जाता है तो इसमें आप लोगों के हवाले से मेरे पास कुछ अहम सीक्रेट नंबर हैं जो आप लोगों के लिए बहुत अहम हो सकते हैं, वो वाज़े तौर पे हो जाएंगे। ऐसा क्या है इंकशाफात किया जाता है मुबैना तौर पे। अब आने वाले दिनों में इसके ऊपर क्या पेश रफ्त सामने आती है वो भी सामने आ जाएगा कि ये सच उन्होंने इंकशाफ किया है या झूठ किया है। इसके अलावा
جو ماریا علی نے انکشاف کیا ہے کہ اس نے اس کے موبائل سے اور لڑکیوں کا ڈیٹا بھی برآمد ہوا ہے. وہ کیا ڈیٹا تھا؟ جس طرح جس نے نور مقدم کے ساتھ کیا، ان کو بلیک میل کرتے ہیں، نشاور پارٹی کے اندر ان کو نشہ دے کر ان کی برہنہ ویڈیوز بناتے ہیں مبینہ طور پہ، اور اس کے علاوہ ان کی ویڈیوز کا غلط استعمال کرتے ہیں. اور یہاں تک کہ ایک صحافی نے یہ بھی کہا کہ یہ ایک ان کو بلیک میل کر کے ان سے پیسے بھی بٹورتے ہوں گے. ڈزنٹ میٹر کہ یہ امیر ہیں، پیسے والے ہیں، یہ چیز جو ہے اس کے اوپر میٹر نہیں کرتی. یہ اس کا ایک انفرادی عمل ہے، اس کا انفرادی جرم ہے جو یہ کرتا رہا ہے. زاہد جعفر کے حوالے سے یہ انکشاف کیا گیا ہے. اس کے علاوہ یہ بتایا گیا کہ اور لڑکیوں کی ویڈیوز، تصویریں بھی اس کے اندر مبینہ طور پہ ماریا علی نے انکشاف کیا ہے، اس چیز کی تصدیق کی ہے. انہوں نے اپنے خصوصی ذرائع سے اس کو پتہ لگایا ہے کہ اس کے اندر یہ چیز جو ہے وہ ملوث ہے. یہ ایک عادی مجرم ہے، اس نے یہ پہلا ایسا کام نہیں کیا. اس سے پہلے بھی اس طرح کے گھنونے کام کرتا رہا ہے. لڑکیوں کو بلیک میلنگ کرنا اور اس کی ویڈیوز بنانا، ان کے اوپر تشدد کرنا، یہ واضح ہے. ایک بات تو آپ کے واضح ہے کہ 3 لڑکیوں کا جو قتل ہوا تھا ان کے گھر میں، اس کو بعد میں ایکسیڈنٹ کا نام دیا گیا تھا. یہ بھی انکشافات آپ سن چکے ہیں ان کے حوالے سے، یہ بھی بڑا اہم ہے. اس کے علاوہ نور مقدم کے حوالے سے ایک اس کے میسج کے حوالے سے بتایا گیا. نور مقدم نے ایک انگلش میں میسج بھیجا کہ مجھے مدد کی ضرورت ہے اور میری ہیلپ کریں، یہ مجھے قتل کر دے گا. اس طرح ایک اپنے دوستوں کو میسج کیا، اور وہ دوست جس طرح وامق ریاض نے کہا تھا کہ کچھ لوگ باہر آئے ہوئے تھے، اور یہاں پہ یہ لگتا ہے کہ جس طرح وہ لوگ آئے ہوئے تھے، نور کی بات یہ واضح ہوتی ہے کہ ان کے دوست آئے ہوئے تھے، لیکن وہ مسلسل کال کر رہے تھے نور مقدم کو اور زاہد جعفر کو. زاہد جعفر نہ نور مقدم کو کال اٹھانے دے رہا تھا اور نہ وہ خود کال پک کر رہا تھا، اور اس کے جو چوکیدار ہیں وہ انہیں اندر نہیں جانے دے رہے تھے. وہ یہ فرما رہا تھا کہ صاحب جی کا کہنا ہے کہ نہ کوئی اندر آئے نہ کوئی باہر جائے. تو اس حوالے سے یہ اہم ایک پوائنٹ ہے کہ ان کے دوستوں کو بھی اندر نہیں جانے دیا گیا. اگر انسانیت کے ناطے چوکیدار یہ چاہتا تو وہ اس نور مقدم کو بچا سکتا تھا، کیونکہ جب وہ خون میں لت پت ہو کے اس نے جب فرسٹ فلور سے چھلانگ لگائی ہوگی تو اس کے پاؤں کے اندر موچ بھی آئی ہوگی. وہ جس طرح لڑکھڑا کے وہاں دروازے تک پہنچتی ہے، اگر یہ چاہتا، اس کو پتا تھا کہ اسے یہ قتل کر دے گا، پھر بھی اس نے اس کی انسانیت نہیں جاگی، اس کا ضمیر نہیں جاگا، اس نے اس کو نہیں جانے دیا، دوبارہ زاہد جعفر درندے کے حوالے کر دیا. پھر اس کے بعد ان دوستوں نے جب ان کا چوکیدار نے بھی اندر نہیں آنے دیا، ان کی طرف سے بھی کوئی رسپانس نہیں مل رہا تھا، پھر ذاکر جعفر کو کال کی جاتی ہے اور اس نے اسے ایک معمولی لیا، لائٹلی لیا، کوئی ری ایکشن نہیں دیا. اس نے کال کی، اس کو جو تھراپی ورکس کی ٹیم ہے ان کو کال کی اور اس کے بعد ان کو بھیج دیا اور وہ لوگ یہاں پہ پہنچتے ہیں. یہ ایک آج کی جو پچھلے 2 دن سے ڈیولپمنٹ چل رہی تھی اس کیس کے حوالے سے بڑی اہم یہ تھی. اور یہاں پہ جو ذاکر جعفر ہے اس نے بھی درندگی کا مظاہرہ کیا. اس کے علاوہ میرے کمنٹ میں ایک بائی چانس طور پہ وامق حسین نے کمنٹ کیا ہے اور ہمیں کہا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے ڈریں، جھوٹ نہ بولیں. ہمارے پاس جو جتنی بھی خبریں آتی ہیں اس کا حوالہ دے کے اور مستند خبریں ہم آپ تک پہنچاتے ہیں. وہ وامق حسین ہے یا وامق ریاض ہے، یا ہو سکتا ہے کہ اس کی آئی ڈی وامق حسین کے نام سے بنی ہو، لیکن یہ بھی ممکن ہے کہ بائی چانس اس کا نام اس طرح وامق میچ کر گیا ہو. لیکن وہ شخص، کچھ ان کے اعلیٰ کار جو ہیں آج کل کومنٹ سیکشن میں آ کے ان کو سپورٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. جو لوگ ان کو سپورٹ کریں گے یہ لوگ بھی اسی طرح درندے ہوں گے جس طرح زاہد جعفر ایک درندہ ہے. اپنا خیال رکھیے گا اور آج کے لیے اتنا ہی. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.